मजा देती है जिंदगी की ठोकरें उनको, जिन्हें नामे खुदा लेकर संभल जाने की आदत हो। समईन, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी बहुत से मोजज़ात अता किए। आप जानवरों की बोली समझ लेते थे और हवा पर आपका काबू था। आपका तख्त हवा में उड़ा करता था, यानी सुबह और शाम मुख्तलिफ सिमतों को। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सबसे बड़ी खुसूसियत ये थी कि आपकी हुकूमत सिर्फ इंसानों पर ही नहीं बल्कि जिन भी आपके ताबे थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक्सा और बैतुल मुक़द्दस की तामीर शुरू की तो जिन दूर दूर से पत्थर और समंदर से मोती निकाल कर लाया करते थे, और ये इमारतें आज भी मौजूद हैं। इसके अलावा आपने जिन्नों से और भी बहुत से काम लिए। एक मौके पर अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को आजमाइश में डाला। आपके पास जो अंगूठी थी जिस पर इस्म आजम लिखा हुआ था, उस अंगूठी की बदौलत आप जिन्नो इंस पर हुकूमत किया करते थे, लेकिन वो अंगूठी किसी वजह से गुम हो गई और एक शैतान के हाथ लगी। जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस्तंजे को जाते तो अपनी अंगूठी उतार कर एक खादमा के हवाले कर दिया करते, क्योंकि इस अंगूठी पर इसमें आजम लिखा हुआ था। इसीलिए वो उस इस्तंजे के वक्त अंगूठी साथ नहीं रखते थे। एक दिन ऐसा इत्तेफाक हुआ कि जिन्नों में से एक जिन, जिसका नाम सिनहारा था, ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की शक्ल इख्तियार करके खादिमा से अंगूठी लेकर अपनी उंगली में पहन ली और तख्त पर जा बैठा। और जिन सब अपने अपने ओहदे पर फाइज थे। जैसे कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मुलाजमत में खड़े रहते थे, वैसे ही उसके सामने भी सब आकर हाजिर हुए। इसी तरह से परिंदों ने भी आकर अपने परों से साया किया और वो जिन हुक्म और अहकाम जारी करने लगा। कुछ देर के बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस्तंजे से फारिग होकर जब खादिमा से अंगूठी तलब करने लगे तो वो बोली, अंगूठी तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ले गए और तुम कौन होते हो मुझसे पूछने वाले। ये सुनकर आपने जवाब दिया, मैं हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम हूं, तुमने अंगूठी किसको दे दी। वो बहुत ज्यादा हैरान और परेशान हुई। फिर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बजाते खुद अपने तख्त के करीब गए और वहां जाकर देखा कि वो ही जिन तख्त पर बैठा है और अंगूठी भी उसी के हाथ में है। उसके सामने तमाम जिन्नो इंस दरबार में बाअदब खड़े हैं। ये देखकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, मैं सुलेमान बिन दाऊद हूं। लोगों ने उनको दीवाना कहकर दरबार से बाहर निकाल दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वहां से निकलकर बैतुल मुक़द्दस में जाकर 3 दिन तक सजदे में पड़े और रोते रहे। भूख के मारे मस्जिद से बाहर निकले, किसी बनी इसराइल के घर जाकर खाने को मांगा, लेकिन किसी ने भी उनकी मदद नहीं की। फिर वो वहां से मायूस होकर शहर को चले गए और यहां भी खाने की तमन्ना की, लेकिन इत्तेफाकन यहां भी किसी ने मदद न की। आपने नौकरी की ख्वाहिश जाहिर की, लेकिन किसी ने भी आप अलैहिस्सलाम को नौकर नहीं रखा। फिर यहां से भी आप भूखे प्यासे निकलकर दरिया पर चले गए। मछली वालों को मछलियां शिकार करते देखा तो उनसे कहा, आप मुझे नौकर रख लें, मैं आपका काम कर दिया करूंगा। उन लोगों ने आपको नौकर रख लिया। आप तमाम दिन काम करते और रात के वक्त 2 मछलियां उनको मजदूरी मिलती। एक मछली बाजार में बेचकर रोटी खरीदते और दूसरी मछली रोटी के साथ खाया करते थे और फिर खुदा का शुक्र बजा लाते थे। इसी तरह उन्होंने 40 रोज तक अपनी रोजी कमाते रहे और जो बच जाता उसको मोहताजों में तकसीम कर देते थे और फिर तमाम रात इबादत में मशगूल होते और तौबा इस्तगफार करते। 40 दिन तक उस जिन ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त पर बैठकर बादशाहत की। आसिफ जिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वजीर आजम बड़ा अक्लमंद और होशियार जिन था। जिस दिन से वो जिन तख्त पर बैठा हुआ हुक्म जारी कर रहा था, उसको आहिस्ता आहिस्ता मालूम हो रहा था कि ये जिन है, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम नहीं। बिलाखिर आसिफ जिन ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बीवियों से जाकर पूछा, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम कहाँ हैं? क्या वो आपके पास तशरीफ लाए हैं या नहीं? तो वो बोली कि आज 40 दिन हो गए हैं, हमने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को नहीं देखा और ना ही
وہ ہمارے پاس تشریف لائے ہیں، جانے وہ کہاں تشریف لے گئے۔ یہ بات سن کر آصف جن نے کہا، اچھا میں ابھی معلوم کر لیتا ہوں۔ اسی وقت اس نے 40 آدمی تورات خواہوں کو بلایا اور تخت گاہ میں لے جا کر تورات ان کے ہاتھ میں پڑھنے کے لیے دے دی۔ جب وہ لوگ تورات پڑھنے لگے تو سنہارا جن جو تخت پر بیٹھا تھا یہ کلام الہی سن کر تخت پر نہ ٹھہر سکا اور وہاں سے بھاگ گیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی دریا میں ڈال کر چلا گیا۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام ان مچھلی والوں کی نوکری سے تھک کر دریا کے کنارے سو رہے تھے کہ اچانک ایک سانپ آیا اور سبزہ اپنے منہ میں لے کر ان پر ہوا کر رہا تھا۔ ایک مچھیرے کی بیٹی جو صاحب جمال تھی ہر روز اپنے باپ کا کھانا دریا کے کنارے لایا کرتی تھی۔ اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو دریا کے کنارے سوتا دیکھا اور وہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ ایک آدمی سو رہا ہے اور ایک سانپ اس پر ہوا کرتا ہے۔ یہ حال دیکھ کر اس نے اپنے باپ سے جا کر کہا، اے ابا جان، مجھ کو تو اس شخص سے بیاہ دو تو زیادہ بہتر ہوگا، میں اس کے سوا کسی دوسرے سے شادی نہیں کروں گی۔ تب وہ ماہی گیر اپنی بیٹی کو لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس گیا۔ اس وقت حضرت سلیمان علیہ السلام سوئے ہوئے تھے۔ آہٹ سے وہ جاگ اٹھے۔ اس شخص نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہا، میں اپنی بیٹی کی شادی تم سے کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، بھائی میں تمہارا نوکر ہوں اور میں نوکری کل کے پیٹ پالتا ہوں، مجھ کو 2 مچھلیاں اجرت ملتی ہیں، انہی کو کھاتا ہوں، بتائیں میں آپ کی بیٹی کی خوراک اور مہر کہاں سے دوں گا؟ یہ سن کر وہ بولا، میری بیٹی آپ سے مہر نہیں چاہتی اور کھانے کی ذمہ داری میری ہوگی۔ بالآخر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی بات مان لی اور اس کے ساتھ اس کے مکان میں جا کر اس کی بیٹی سے شادی کر لی اور پھر توبہ استغفار کر کے خدا کی عبادت میں مشغول ہو گئے۔ جن جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی دریا میں ڈال کر بھاگ گیا تھا، اس انگوٹھی کو ایک مچھلی نے نگل لیا۔ دوسرے دن سب ماہی گیر اور حضرت سلیمان علیہ السلام مچھلی کے شکار کو گئے۔ اتفاق سے وہ مچھلی جال میں آ گئی اور اللہ کے حکم سے جب حضرت سلیمان علیہ السلام کے حصے میں 3 مچھلیاں آئیں تو آپ نے 2 مچھلیاں بیچ دیں اور ایک مچھلی لے کر اپنی بیوی کو دی اور اس کو ذبح کر کے صاف کرنے کا حکم دیا۔ بیوی نے مچھلی کا پیٹ چاک کیا تو انگوٹھی مچھلی کے پیٹ سے نکلی۔ اس کی روشنی سے سارے گھر میں اجالا ہو گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے انگوٹھی کو پہچان کر فوراً اپنے ہاتھ میں پہن لیا تو اس وقت آپ نے اپنی بیوی سے کہا، میں سلیمان بن داؤد ہوں، اور تمام واقعہ اپنی بیوی کو بتا دیا۔ آپ نے ہوا کو حکم دیا اور ہوا نے آپ کو مکان خاص تک پہنچا دیا۔ آپ کو دیکھ کر سب ملازمین دربار عام میں حاضری کے لیے حاضر ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے سنہارا جن کو طلب کیا لیکن وہ موجود نہ تھا۔ آپ نے تمام جنوں کو حکم دیا کہ وہ سنہارا جن کو حاضر کریں، لیکن ان کی بھرپور کوشش کے باوجود وہ نہ مل سکا۔ انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے آ کر کہا، اے نبی اللہ، سنہارا جن آپ کے خوف سے بیچ سمندر کے جا کر چھپ گیا ہے اور بغیر کچھ ہیلا کیے اس کو پکڑ کر آپ کے پاس نہیں لا سکتے۔ اگر آپ کا حکم ہو تو ہم کچھ جھوٹ بنا کر اسے جا کر کہیں تو ممکن ہے ہم لوگ اسے پکڑ کے آپ کے حضور لا سکیں گے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، اچھا جاؤ۔ تب انہوں نے سمندر کے بیچ پکارا، اے سنہارا تو کہاں ہے؟ تو نکلا، حضرت سلیمان علیہ السلام مر گئے ہیں۔ اس کا یہ سننا تھا کہ سمندر کے بیچ سے نکل آیا، جنہوں نے اس کو گرفتار کر لیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس حاضر کیا۔ 40 دن حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کو عذاب اور قید میں رکھا، پھر اس کے بعد اس کو پتھر کا بنا کر شکنجے میں ڈال دیا۔ کہتے ہیں کہ اب تک وہ شکنجے میں پڑا ہے اور قیامت تک اسی طرح شکنجے میں پڑا رہے گا۔ ہم اپنے مالک کی آزمائشوں کو کبھی نہیں سمجھ سکتے۔ وہ ہمیں آزماتا ہے اور پھر ایک دم سے کچھ ایسا کر دیتا ہے کہ تمام زخم ایک ساتھ بھر جاتے ہیں اور یاد ہی نہیں رہتا کہ تکلیف کیا تھی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں آسانیاں پھیلانے اور آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔